नाज़रीन, आज की ये कहानी सिर्फ़ एक मुल्क की नहीं है, बल्कि ये कहानी है ताकत की, लालच की और उस दौलत की जिसके लिए तारीख़ में जंगें लड़ी गईं, हुकूमतें गिराई गईं और कौमें तबाह की गईं। वेनेज़ुएला दुनिया का वो मुल्क जिसकी ज़मीन के नीचे सोने से भी कीमती ख़जाना दफन है, आज आग और धुएं में घिरा हुआ है। दारुल हुकूमत काराकस की सड़कों पर खौफ है, फ़ज़ा में धमाकों की गूंज है और वाशिंगटन में ये दावा किया जा रहा है कि एक खुद मुख्तार रियासत के सदर को गिरफ़्तार कर लिया गया। सोचिए, क्या ये सब सिर्फ मनशियात के ख़िलाफ़ जंग है या फिर वही पुरानी कहानी जहां ताकतवर कमज़ोर की दौलत पर नज़रें जमा लेता है। जब अमरीकी सदर खुलेआम कहे कि ये तेल हम रख लेंगे तो ये सिर्फ एक जुमला नहीं रहता, बल्कि ये एक इरादा बन जाता है। अमेरिका ने वेनेज़ुएला के सदर को उनके मुल्क से अगवा किया है क्योंकि वो दुनिया के सबसे बड़े तेल के ज़खायर रखने वाला मुल्क है, मगर वो पाबंदियों में जकड़ा हुआ है और आलमी मीडिया की सुर्खियों में उसे मुजरिम बना दिया गया है। लेकिन यहाँ सवाल ये है कि अमेरिका की वेनेज़ुएला के ख़िलाफ़ ये जंग मनशियात की जंग है या तेल की, या फिर ये जमहूरियत की लड़ाई है या आलमी कंट्रोल की लड़ाई लड़ी जा रही है। आज की इस वीडियो में हम उन सवालों के जवाब ढूंढेंगे जिनके जवाब अक्सर ताकतवर नहीं देना चाहते। आप देख रहे हैं 92 न्यूज़ डिजिटल और मैं हूं सबा चौधरी। नाज़रीन, वेनेज़ुएला पर अमेरिका की हालिया फ़ौजी, मौशी और सियासी कार्रवाइयों को अगर मजमूई तनाजुर में देखा जाए तो ये तासुर मजबूत होता है कि वाशिंगटन का असल हदफ वेनेज़ुएला के वसी तेल के ज़खायर पर कंट्रोल हासिल करना है। वेनेज़ुएला दुनिया में खाम तेल के सबसे बड़े तस्दीक शुदा ज़खायर रखता है और यही दौलत उसे आलमी ताकतों, ख़ुसूसन अमेरिका के लिए एक पुरकशिश हदफ बनाती है। अमेरिका ने गुज़िश्ता बरसों में वेनेज़ुएला पर सख्त मौशी पाबंदियाँ आयद कीं, उसकी तेल की सनत को मफलूज करने की कोशिश की और आलमी मंडी में उसके तेल की फ़रोख्त रोकने के लिए बहरी नाकाबंदी जैसे इक़दाम किए। इसके साथ साथ वेनेज़ुएला की क़यादत पर मनशियात, दहशतगर्दी और इंसानी हुकूक़ की ख़िलाफ़ वर्जियों के इल्ज़ामात आयद करके आलमी सतह पर उसे तन्हा करने की हिकमत अमली अपनाई गई। ये दावा महज क़यास आराई नहीं लगता, क्योंकि अमरीकी हुक्काम के बयानात ख़ुद इस नीयत की झलक दिखाते हैं। जब वेनेज़ुएला के तेल बरदार जहाज़ ज़ब्त किए गए तो अमरीकी सदर की जानिब से ये कहना कि हम ये तेल रख लेंगे, इस बात की वाज़ेह अलामत है कि मामला सिर्फ कानून या सलामती तक महदूद नहीं, बल्कि बराह रास्त वसाइल पर कब्ज़े की सोच भी शामिल है। तारीख़ी तौर पर अमेरिका ने ऐसे ममालिक में मुदाखलत की है जहाँ कुदरती वसाइल, ख़ास तौर पर तेल, उसके स्ट्रेटेजिक मफादात से जुड़े हुए थे। इराक, लीबिया और लातीनी अमेरिका के कई ममालिक इसकी मिसालें हैं। वेनेज़ुएला की अमेरिका मुखालिफ क़यादत, चीन और रूस के साथ कुर्बत और आज़ाद ख़ारजा पॉलिसी ने वाशिंगटन के लिए ये सूरत हाल मज़ीद नाकाबिले कबूल बनाती है। अमेरिका के रिपब्लिकन सेनेटर माइक ली ने तस्दीक की है कि वेनेज़ुएला के सदर निकोलस मादुरो को गिरफ़्तार कर लिया गया है और मादुरो अमेरिका में फ़ौजदारी इल्ज़ामात के तहत मुकदमे का सामना करेंगे, जबकि अमेरिकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो का ख्याल है कि जब मादुरो अमेरिकी तहवील में हैं तो वेनेज़ुएला में मज़ीद कोई कार्रवाई मुतवक्के नहीं है और वो वेनेज़ुएला में उन अफराद के तहफ़्फ़ुज़ और दिफ़ा के लिए किए गए थे जो मादुरो की गिरफ़्तारी के वारंट पर अमल दरामद कर रहे थे। अमेरिकी वज़ीर ख़ारजा से कबल अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने दावा किया था कि अमेरिका ने वेनेज़ुएला के ख़िलाफ़ बड़े पैमाने पर हमले किए हैं और इस दौरान सदर निकोलस मादुरो और उनकी अहलिया को हिरासत में लेकर बैरून मुल्क मुंतकिल कर दिया गया है। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक इतवार की सुबह अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने वेनेज़ुएला पर हमले का हुक्म दिया था, जिसके बाद दारुल हुकूमत काराकस में धमाकों की आवाज़ें सुनी गई थीं। वेनेज़ुएला ने मुल्क में कौमी एमरजेंसी के निफाज का ऐलान करते हुए कहा था कि वो अमेरिका की फ़ौजी जारहियत को मुस्तरद करता है और इसकी मज़म्मत करता है। नाज़रीन, हालिया कुछ अरसे से अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप वेनेज़ुएला के सदर निकोलस मादुरो पर दबाव में मुसलसल इजाफा कर रहे थे। कुछ रोज़ कबल अमेरिकी जंगी जहाज़ वेनेज़ुएला के करीब ऐसे मकाम पर पहुंच चुके थे जहां से वो बासानी हमला करने की सलाहियत रखते थे, क्योंकि हालिया महीनों में सदर ट्रंप ने कोकेन जैसी मनशियात को अमेरिका में दाखिल होने से रोकने पर तवज्जो मरकूज़ की हुई थी और डोनाल्ड ट्रंप बारहा वेनेज़ुएला के सदर निकोलस मादुरो पर इल्ज़ाम आयद कर चुके हैं कि वो अमेरिका में मनशियात की स्मगलिंग में किरदार अदा कर रहे हैं। अमेरिका का दावा है कि वेनेज़ुएला से मुंसलिक मुजरिमाना गिरोह जैसा कि कार्टेल दी लूज़ सुलेस बड़ी मिकदार में मनशियात अमेरिका पहुंचाने के ज़िम्मेदार हैं और वाशिंगटन ने मनशियात की स्मगलिंग में मुलव्वस बाज़ गिरोहों को भी हाल ही में गैर मुल्की दहशतगर्द तंजीमें करार दिया है।
امریکی صدر نے صدر مادورو کی گرفتاری میں مدد دینے والی معلومات پر انعام کی رقم بھی حالیہ عرصے میں دگنی کر دی تھی اور یہ بھی اعلان کیا تھا کہ مادورو حکومت کو غیر ملکی دہشت گرد تنظیم قرار دیا جائے گا، جبکہ وینزویلا کے صدر مادورو سختی سے ان الزامات کی تردید کرتے رہے ہیں کہ وہ کسی منشیات کارٹل کے سربراہ نہیں ہیں۔ انہوں نے امریکہ پر الزام عائد کیا تھا کہ وہ منشیات کے خلاف جنگ کو انہیں اقتدار سے ہٹانے اور وینزویلا کے بڑے تیل کے ذخائر پر قبضہ کرنے کے بہانے کے طور پر استعمال کر رہا ہے۔ انسداد منشیات کے ماہرین کے مطابق عالمی سطح پر منشیات کی اسمگلنگ میں وینزویلا کا کردار محدود ہے اور وہ زیادہ تر منشیات کی اسمگلنگ کے لیے ایک راہداری کے طور پر استعمال ہوتا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ وینزویلا کا پڑوسی ملک کولمبیا دنیا میں کوکین کا سب سے بڑا پیدا کنندہ ہے، لیکن اس کی زیادہ تر منشیات وینزویلا کے بجائے دوسرے راستوں سے امریکہ پہنچتی ہیں۔ 2000 میں جب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے نکولس مادورو کی حکومت پر دباؤ بڑھانے کے غرض سے وینزویلا کی تیل کی صنعت پر پابندیاں عائد کیں تو اس ملک کے خام تیل کی برآمدات گھٹ کر تقریباً 4,95,000 بیرل یومیہ رہ گئی تھی، لیکن 6 سال بعد ہی یہ پابندیاں جو کی توں برقرار ہیں۔ مگر اس دورانیے میں وینزویلا کی تیل کی فروخت ڈرامائی طور پر بڑھ کر تقریباً 10 لاکھ بیرل یومیہ تک پہنچ گئی، جو اس ملک کے لیے اب بھی بہت کم ہے کیونکہ 1998 میں شاویز کے اقتدار میں آنے سے قبل اس کی پیداوار لگ بھگ 30 لاکھ بیرل یومیہ تھی۔ لیکن پابندیوں کے باوجود اتنی مقدار میں تیل فروخت کرنا یہ ظاہر کرتا تھا کہ گزشتہ 6 سال سے عائد امریکی پابندیاں وہ نتائج نہیں دے پا رہی تھیں جن کی توقع کی گئی تھی، کیونکہ وینزویلا کی مادورو حکومت امریکی پابندیوں سے بچتے ہوئے تیل کی پیداوار بحال کرنے اور خام تیل کی فروخت کے لیے نئے راستے تلاش کرنے میں مصروف تھی، اور اسی تناظر میں ایک خفیہ گھوسٹ فلیٹ مرکزی کردار ادا کر رہا تھا۔ یہ بیڑا دراصل ایسے تیل بردار جہازوں کا نیٹ ورک ہے جو مختلف حربے اپنا کر اپنی نقل و حمل چھپا کر تیل کی ترسیل کرتا ہے، جس پر امریکی پابندیاں عائد ہیں۔ امریکی حکومت نے گزشتہ مہینوں میں بہت سے تیل بردار جہازوں کی نشاندہی کی یا انہیں قبضے میں لیا جو وینزویلا کا تیل سمگل کرنے کی کوشش کر رہے تھے۔ وینزویلا کی حکومت نے اس امریکی اقدام کو کھلی ڈکیتی اور بحری قزاقی قرار دیا تھا، جبکہ ٹرمپ بھی یہی الزام عائد کرتے ہیں کہ وینزویلا کے اقتصادی بحران اور حکومتی مظالم کی وجہ سے لاکھوں لوگ ملک چھوڑنے پر مجبور ہوئے ہیں، جن میں سے سینکڑوں ہزاروں افراد امریکی سرحد پر پہنچ چکے ہیں۔ انہوں نے مادورو پر الزام عائد کیا کہ انہوں نے جیلیں اور پاگل خانے خالی کر دیے ہیں اور اپنے قیدیوں اور پناہ کے خواہش مندوں کو مجبوراً امریکہ ہجرت کرنے پر مجبور کیا ہے۔ ناظرین، ٹرمپ کے یہ دعوے متنازع ہیں اور انہوں نے اس کے کوئی ثبوت فراہم نہیں کیے ہیں اور نہ ہی آزاد ذرائع نے ان دعووں کی تصدیق کی ہے، جبکہ امریکہ میں وینزویلا کے سینکڑوں ہزار مہاجرین کی آمد اور امریکہ میں منشیات خصوصاً کوکین کی اسمگلنگ کے خلاف وائٹ ہاؤس کی مہم کے حوالے سے مادورو اور ٹرمپ کے درمیان شدید اختلافات رہے ہیں۔ ٹرمپ نے وینزویلا کے 2 منشیات فروش گروہوں ٹرین دے اراگو اور کارٹل دے لوس سولیس کو غیر ملکی دہشت گرد تنظیمیں قرار دیا ہے اور الزام لگایا ہے کہ دوسرے گروہ کی قیادت خود مادورو کر رہے تھے۔ امریکہ نے مادورو کی گرفتاری میں مدد دینے والی معلومات کے لیے $50 ملین جو پاکستانی روپے میں تقریباً 14 ارب روپے بنتے ہیں انعام کی پیشکش بھی کی تھی، جبکہ حالیہ مہینوں میں امریکی افواج نے بین الاقوامی پانیوں میں ان کشتیوں پر 2 درجن سے زائد حملے بھی کیے جن کے بارے میں دعویٰ کیا جاتا ہے کہ وہ امریکہ میں منشیات سمگل کرنے کے لیے استعمال ہو رہی تھیں، اور ان حملوں میں 100 سے زائد افراد ہلاک ہو چکے ہیں۔ جبکہ مادورو حکومت کے لیے تیل غیر ملکی آمدن کا سب سے بڑا ذریعہ ہے اور اس شعبے سے حاصل ہونے والا منافع حکومت کے بجٹ کا آدھے سے بھی زیادہ حصہ پورا کرتا ہے۔ فی الحال وینزویلا روزانہ تقریباً 9 لاکھ بیرل تیل برآمد کر رہا ہے، جس کا سب سے بڑا خریدار چین ہے، اگرچہ امریکی جائزے کے مطابق وینزویلا کے پاس دنیا کے سب سے بڑے تصدیق شدہ خام تیل کے ذخائر ہیں، لیکن یہ ان سے نسبتاً کم فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ امریکی انرجی انفارمیشن ایڈمنسٹریشن کے مطابق 2023 میں وینزویلا نے عالمی خام تیل کی پیداوار کا صرف 0.0 پیدا کیا ہے، جس کی وجہ تکنیکی اور بجٹ سے متعلق چیلنجز ہیں، جبکہ ماضی میں ٹرمپ نے وینزویلا کے آئل ٹینکرز کو پکڑا تھا، جس کے بعد انہوں نے کہا تھا کہ میرا خیال ہے ہم یہ تیل رکھ لیں گے، اور اس سے قبل امریکہ نے وینزویلا کے ان الزامات کو مسترد کیا تھا کہ مادورو حکومت کے خلاف اقدامات کا مقصد ملک کے غیر استعمال شدہ تیل کے ذخائر تک رسائی حاصل کرنا ہے۔ ناظرین، یہ جنگ صرف وینزویلا کی نہیں بلکہ یہ ایک انتباہ ہے پوری دنیا کے لیے کہ جب طاقتور ملک قانون سے بالا تر ہو جائیں، جب الزامات کو ہتھیار بنا لیا جائے اور جب تیل کی قیمت انسانی جانوں سے زیادہ ہو جائے تو پھر خاموشی بھی جرم بن جاتی ہے۔ اور آج وینزویلا کٹہرے میں ہے، کل کوئی اور ہو سکتا ہے۔ سوال یہ نہیں کہ طاقتور کیا کر سکتے ہیں، اصل سوال یہ ہے کہ کیا دنیا انہیں روکنے کی
हिम्मत भी रखती है या नहीं। 92 न्यूज़ के व्लॉग से इतना ही। मुझे दें इजाज़त। अल्लाह ने के पान।